अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़फ़र डोगर और आप देख रहे हैं प्रोग्राम आज 41 के साथ। नाज़रीन, आज हम आपकी मुलाकात करवा रहे हैं एक ऐसे नात गो शायर से जिन्हें अपनी नातों पे 2 बार प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस मिल चुका है, सदारती तमगा बराए हुस्न कारकर्दगी। DO सेकेंडरी एजुकेशन है मोहम्मद ताहिर सिद्दीकी। आइए मिलते हैं। जी, मोहम्मद ताहिर सिद्दीकी सर, पाकिस्तान के एक माया नाज नात गो शायर। कब ख्याल आया, कब रग़बत हुई, कब आपने फ़ील किया कि आप में नात गोई का एक रुझान पाया जाता है? डॉक्टर साहब, बचपन से ही मेरी वालदा स्कूल टीचर थी और खुश गुलू थी, खुश लहन थी। तो जब मैं इंतहाई बचपन में उनके साथ स्कूल जाया करता था तो वो असम्बली में नात पढ़ा करती थी, तो उसकी आवाज़ कान के ज़रिए दिल में उतरती थी। मैं समझता हूँ कि मेरी नात की शऊर की आँख जो है वो माँ की आवाज़ से खुली है। माशाल्लाह माशाल्लाह। तो पहली नात आपने या पहला नातिया शेर किस उम्र में हुआ? ये मेरी एक 2006 में गज़ल का मजमूआ आया था रद्द अमल के नाम से। तो एक रवायत है कि गज़ल की किताब हो या कोई नज़्म की किताब हो, उसकी जो इब्तदा है वो हम्द और नात से करते हैं। तो उस गज़ल की किताब के लिए नात की ज़रूरत थी और मेरा ख़्याल है कि मैंने पहली बाकायदा नात जो है वो उसी किताब के लिए कही थी जो रद्द अमल में मौजूद है। माशाल्लाह। और आपके अब तक कितने मजमूआ कलाम आ चुके हैं? नात की जो किताबें हैं कितनी हैं? डॉक्टर साहब, मेरे 22 मजमूआ नात जो है वो किताबों की शक्ल में आ चुके हैं। इस वक्त 3 जो हैं वो ज़ेर अशात हैं, उनमें एक पंजाबी का मजमूआ है, इसके अलावा एक मनाकब की किताब और एक माँ के हवाले से नज़मिया किताब जो है वो भी ज़ेर अशात है। कि इतना आपकी जो ड्यूटी है, ऑफिशियल ड्यूटी है, आप एक अफ़सर हैं, एक सरकारी मुलाज़म भी हैं, तो आपको ये नात लिखने के लिए, इतनी किताबें लिखने के लिए वक्त कैसे मिल जाता है? अल्लाह ताला ने इंसान की फ़ितरत में हिस्से जमाल रखी हुई है। ये हिस्स जो है वो वक्त की मोहताज नहीं होती। जब भी आपकी ये हिस्से जमाल बेदार होती है, कोई भी मुहर्रिक जो है वो इसको बेदार कर सकता है। वो ड्यूटी आवर्स हों, वो फ़रागत के औकात हों, आप सैर पे जा रहे हों, आप जलवत में हों, आप खलवत में हों, जब वो हिस्से जमाल बेदार होती है तो ये क्रिएशन शुरू हो जाती है। तो इसलिए इसका ताल्लुक़ जो है हमारी जो आम जो रूटीन की ज़िंदगी उससे नहीं है, बल्कि इसका ताल्लुक़ हमारी उस लगन से है, हमारे उस ज़ौक़ से है, हमारी उस हिस्से जमाल से है। इसलिए मैं फ़ारग हूँ या ड्यूटी पर हूँ, जब नात का नुज़ूल होता है, नात के अशार का नुज़ूल होता है, जब विजदान पे अशार का जो है वो नाज़िल होना शुरू होते हैं तो मैं उसको नोट कर लेता हूँ। मॉडर्न एज है, साइंस का एक दौर था कि जब हम जेब में कागज़ रखते थे, पेंसिल रखते थे, कि जब कभी ख्याल आया तो उसको नोट कर लिया। लेकिन अब तो मोबाइल डिवाइस हमारे पास मौजूद होती है, तो मेरा तरीक़ेकार ये है कि मैं फ़ौरी तौर पे उसको रिकॉर्ड कर लेता हूँ और फिर फ़ारग वक्त में उसको कॉपी कर लेता हूँ। माशाल्लाह। फैसलाबाद में पैदा हुए? मैं फैसलाबाद में, बल्कि इसी घर में गुलाम अहमदाबाद में पैदा हुआ। 1962 है मेरी जो साल है पैदाइश का, और ये मेरा आबाई घर है। इन्हीं गली मोहल्लों में पल बढ़कर जवान हुए? जी जी। तालीम भी यहीं हासिल की? तालीम भी इधर सराउंडिंग में एक प्राइमरी स्कूल है, चूड़ माजरा उसको कहा जाता है, और इसी तरह से ये जनरल अस्पताल की बैक साइड पे एक गवर्नमेंट MC, अब तो हायर सेकेंडरी स्कूल बन चुका है, तो मैट्रिक तक जो है वो तालीम यहाँ हासिल की है। और उसके बाद? उसके बाद म्यूनसिपल कॉलेज से मैंने इंटरमीडिएट किया, गवर्नमेंट इस्लामिया कॉलेज से मैंने BA किया, और उसके बाद पंजाब यूनिवर्सिटी से MA किया,
پھر ایم ایڈ یونیورسٹی آف ایجوکیشن سے، پھر اس کے بعد ایم فل جو ہے وہ رفا یونیورسٹی فیصل آباد سے. تو شادی کب ہوئی؟ شادی 1995 میں ہوئی. تعلیم مکمل کر چکے تھے؟ تعلیم مکمل کر چکا تھا. پہلے میں اسکول ٹیچر تھا اور اس کے بعد میری بطور سبجیکٹ اسپیشلسٹ پوسٹنگ ہوئی، تو اس کے بعد میری شادی ہوئی. کتنے بچے ماشاءاللہ؟ میرے ماشاءاللہ 3 بیٹے ہیں، 2 بیٹیاں ہیں. یہ جو شادی آپ کی ہوئی یہ آپ کے خاندان میں ہوئی؟ میری 2 شادیاں ہوئیں. پہلی شادی جو ہے وہ خاندان میں ہوئی اور دوسری شادی جو ہے وہ خاندان سے باہر ہوئی. ماشاءاللہ دونوں حیات ہیں؟ جی الحمدللہ، شکر ہے. ایک ہی گھر میں رہتے ہیں؟ نہیں، وہ علیحدہ رہتے ہیں لاہور میں اور میں یہاں رہا. وہ سیٹ اپ میرا خراب ہو گیا تھا تو اس لیے میں یہاں نئے سیٹ اپ کے ساتھ 25 سال سے یہاں رہ رہا ہوں. اب تو بہت پرانی بات ہو گئی. اوکے. تو یہ کہیے کہ اب جب آپ دن کا آغاز کرتے ہیں کتنے بجے اٹھ جاتے ہیں؟ فجر کی نماز جو ہے وہ ظاہر فریضہ بھی ہے اور ہمارے والد صاحب اللہ کے ولی تھے. انہوں نے ہماری فطرت میں نماز جو ہے اور اخلاق اور عبادات جو وہ شامل کی ہوئی ہیں. وہ اللہ کو پیارے ہو گئے لیکن ان کی ساری نیک روایات برقرار ہیں. تو نماز فجر جو ہے وہ پڑھنی ہوتی ہے اور اگر کو فراغت ہو تو وہ وقت میری نعت کے لیے بڑا موضوع ہوتا ہے، تو اس وقت بھی پھر نعت کا سلسلہ ہوتا ہے. اب یہ کہہ لیں کہ میں وقف نعت ہوتا جا رہا ہوں، فناف نعت ہوتا جا رہا ہوں. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. اس وقت موجود ہیں جی ناشتے کی میز پر اور فیملی ہے محمد طاہر صدیقی صاحب کی. ماشاءاللہ بڑے زبردست لوگ ہیں، بڑی زبردست پرجوش فیملی ہے، بڑی بانڈنگ ہے ان کی. جانتے ہیں کہ اس کا سبب کیا ہے. ان کی مسز بیٹھی ہیں اور ان کے باقی بیٹی ہیں، عزیز و اقارب ہیں. کچھ باتیں کرتے ہیں سب سے اور جاننے کی کوشش کرتے ہیں کہ طاہر صدیقی صاحب جو ہیں یہ اپنی فیملی کے ساتھ ان کا رویہ کس طرح کا ہوتا ہے اور یہ کھاتے کتنا ہے، ایٹنگ ہیبٹس ان کی. سر میرا خیال بیگم صاحبہ سے بہتر تو کوئی نہیں جانتا ہوگا کہ طاہر صدیقی صاحب کیا ہیں. کچھ کہیے جی صدیقی صاحب، ان کی عادات، ان کا اٹھنا بیٹھنا، کس بات پہ غصہ کرتے ہیں؟ صدیقی صاحب ماشاءاللہ کہہ لیں کہ اپنی مدر کے کہنے کے مطابق اللہ کے ولی، نہ صرف میرے ہسبینڈ بلکہ میرے استاد بھی. میری جب شادی ہو کے میں آئی ہوں تو سب سے پہلے میرا داخلہ بھیجا اور پھر مجھے پڑھایا بھی. ماشاءاللہ. ہاں جی، اس حوالے سے یہ ہے کہ میں مطلب ان کی شاگرد بھی ہوں. کھانے پینے کا یہ ہے کہ جو دے دو بس. نعت سے شغف ہے، دن رات نعت کے لیے وقف ہے اور ایسے ہے کہ جیسے بس اوڑھنا بچھونا بس یہی ہے. سوتے وقت بھی پورے نہیں سوتے ہوتے، کچھ نہ کچھ آمد ہو رہی ہوتی ہے. کھانا کھاتے وقت بھی. اور ایسے بھی ہوتا تھا جب ہم بہت پہلے بچے بھی چھوٹے تھے، ہم لوگ بائک پہ جا رہے ہیں، گاڑی پاس نہیں ہوتی تھی تو بائک روک کے کاغذ پینسل نکال کے تو نعت لکھ لیں. غصہ کتنا آتا ہے؟ غصہ کبھی کبھی بس تھوڑا بہت. کس بات پہ؟ جب ان کی چیز کوئی مینج نہ ہو، جب نعت کی کوئی کتاب نہ مل رہی ہو، کوئی مسودہ جو ہے وہ ادھر سے ادھر ہو جائے. حالانکہ یہ کمرہ ہم نے ان کے لیے وقف کیا ہوا ہے اور اسی بات پہ غصہ آتا ہے. والد کسی بھی بیٹی کے لیے ایک بہت ہی اہمیت رکھتے ہیں، بہت ہی ایک ایسا رشتہ ہے دنیا میں کہ اس کی کوئی مثال نہیں ہے. کیا کہیں گی اپنے والد صاحب کے بارے میں؟ میرے والد میرے لیے سب سے بہترین نمونہ ہے. میرے والد مجھ سے بہت زیادہ پیار کرتے ہیں اور میں بھی ان سے بہت زیادہ پیار کرتی ہوں. ہر بیٹی کے لیے اس کا باپ بہترین نمونہ ہوتا ہے، اس لیے میرا باپ بھی میرے لیے ایک بہترین نمونہ ہے اور میں اپنے باپ سے بہت زیادہ پیار کرتی ہوں. پاپا کو شروع سے شاعری کا شوق دیکھا اور اسی لیے میرے اندر بھی اور میرے بھائی کے اندر بھی شاعری کا شوق ہوا. تو میں نے اپنے پاپا کے لیے ایک نظم لکھی تھی جو میں سنانا چاہوں گی. جی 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 پلیز پلیز. خدا کا شکر ہے ہنیا کا باپ طاہر ہے، خدا کا شکر ہے ہنیا کا باپ طاہر ہے، وہ میرا فخر ہے بالکل بجا ہے ظاہر ہے. سنبھالا ہوش ہے جب سے تو میں نے یہ دیکھا،
संभाला होश है जब से, तो मैंने ये देखा वो शहर नात का सबसे अजीम शायर है। मुझे वो कहता है रहमत हूँ उसके घर की मैं, मुझे वो कहता है रहमत हूँ उसके घर की मैं, खलूस उसके दिल में मेरे लिए वाफिर है। वाह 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 वाह, क्या बात है, क्या बात है, ज़बरदस्त ज़बरदस्त। बस इसके बाद मज़ीद किसी तबसरे की ज़रूरत नहीं रह जाती। बहुत खूब, ये मैंने खुद लिखी है अंकल। क्या बात है, क्या। वैसे मैं ये समझ रहा था उन्होंने लिख के दी होगी। नहीं, उन्होंने मुझे गाइड किया है। गाइड तो हो ना, शुरू वो तो से ही होता है ना, मुझे इस्लाह भी शायरी देते हैं, का सब कुछ शौक है। करते हैं, लेकिन मेन आइडिया आपका है, जी। थीम आपका, सारा वो ख्याल सोच आपकी है। मोहम्मद सुहेब साहब, उनसे बात करते हैं, जो साहबजादे हैं सिद्दीकी साहब के। क्या किस नज़र से देखते हैं एक बाप, ज़ाहिर है उससे बड़ी हस्ती औलाद के लिए कौन हो सकती है। सुहेब साहब। वालिद साहब को बचपन से मैंने अपना आइडियल ही समझा, क्योंकि आइडियल पर्सन की कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स होती हैं जिनको नोटिस करते हुए ही आप उनको अपना आइडियल बनाते हैं। तो अगर मैं जजमेंटल एनालिसिस भी दूँ ना, कि अगर मैं एक आउट ऑफ व्यू पॉइंट ऑफ व्यू से देखूं, तो मैंने उनको हमेशा आइडियल ही पाया है, चाहे ज़िंदगी की कोई भी फील्ड हो। आप भी दो जुमले कह दीजिए। जी, ताहिर साहब तो मेरे उस्ताद भी हैं, 88 में मैंने पढ़ा है इनसे, और बॉस भी हैं अब। तो हमारा सारा फैमिली है ना एजुकेशनिस्ट ही है, तो इनसे शफकत भरा इंसान मैंने कभी नहीं देखा ज़िंदगी में। जोहा तो सिद्दीकी साहब की भतीजी हैं, वो क्या कहती हैं अपने अंकल के बारे में, कुछ उनसे भी जानते हैं। जोहा बताइएगा, आप किस क्लास में पढ़ती हैं? मैं 10th में हूँ। अंकल कैसे हैं? बहुत अच्छे हैं, कितने अच्छे हैं? बहुत ज़्यादा। मुझे कोई भी प्रॉब्लम हो मैं इनसे डिस्कस करती हूँ। जी, मैं ताहिर भाई की भाभी हूँ, छोटे भाई की मिसेज़ हूँ। बहुत अच्छे हैं, बाप की तरह, बड़े भाई की तरह। कि जो मुश्किलात होती हैं फ़ौरन से पहले हल हो जाती हैं मेरी। सिद्दीकी साहब के भतीजे समर साहब मौजूद हैं, कुछ बातें उनकी भी। समर साहब कहिएगा अंकल के बारे में। तैयबू बहुत अच्छी हैं। तो तायाबू की कभी इंस्पिरेशन मिलती है इससे कि आप देखते हैं कि किसी बहुत बड़े शायर भी हैं, बहुत बड़े अफसर भी हैं, जी तो उनको देख के आगे बढ़ने का जज्बा पैदा होता है। जी। सिद्दीकी साहब, आपकी फैमिली की कोई ख़ास बात जिस पे आपको भी फ़ख्र हो कि हम ये चीज़ हमारी बहुत ही ख़ास है, जो हमारी बॉन्डिंग है, जिसने हमें बांध के रखा, जोड़ के रखा हुआ है आपकी फैमिली को? डॉक्टर साहब, मेरी फैमिली आइडियल फैमिली है। मेरी मिसेज़ हो, मेरी सिस्टर इन लॉ हो, मेरी भाभी हो, मेरा भाई हो, इन सब से मेरा दिली लगाव है। वालिद साहब जब से अल्लाह को प्यारे हुए, मैं घर में वालिद साहब की जगह एक बड़ा बन के रहता हूँ, और ये मुझे बड़ा समझते हैं। बल्कि अगर मैं कहूँ कि मैं किसी की नज़र में बड़ा हूँ, तो वो इस वजह से कि इन लोगों ने मुझे बड़ा बनने में मदद दी है। अच्छा, अब सर हमें ये बताइए, आपकी ख़ुराक के बारे में जाने ना, बड़े फिट हैं, स्मार्ट हैं, राज क्या है? मैं डाइट कॉन्शियस हूँ, भूख लगे तो खाता हूँ, नहीं तो नहीं खाता, और ये कि जो पका हो वो खा लेता हूँ। कभी कभी अपनी पसंद की बात भी बता देता हूँ। पसंद क्या है? ज़्यादा मेरी पसंद, मेरा ख्याल ये मेरी मिसेज़ बताएंगी। इनको पता है कि ये जो चटखारेदार होती हैं ना चीज़ें, ख़ास तौर पे ये फ्रूट चाट वगैरह या वो सैलड वगैरह, तो और उसमें वो इमली की वो जो चटनी जो है वो शामिल हो, पुदीने की चटनी शामिल हो, तो इस तरह की चीज़ें जो ना वो। और रूटीन में आप सुबह नाश्ता क्या लेते हैं? किस रूटीन में मैं एक तो पराठा नहीं खाता, वो मेरा ख्याल है मैंने कभी खाया ही नहीं। अब तो उम्र भी ये होगी कि नहीं खाना चाहिए, डॉक्टर भी कहते नहीं खाना चाहिए, लेकिन मैं सादा ग़िज़ा जो है वो खाता हूँ। मोहम्मद ताहिर सिद्दीकी साहब, ये फरमाइए कि वो लम्हा जब आमद हो रही होती है और फिर आवर्द भी होती है कि आप अपने ख़यालात को एक तरतीब देते हैं बैठ के और स्पेशल एहतमाम करते हैं,
اپنے خیال سوچ ان کو کرتاس پہ منتقل کرتے ہیں. تو اچانک کچھ ہوتا ہے یا اہتمام کرتے ہیں پورا آمد ہوتی ہے؟ نعت کے لیے آپ کو اسے وارد کرنا پڑتا ہے اپنے وجود پر، اور نعت چونکہ درود پاک کا ایک متبادل ہے، اس لیے اس کا اہتمام پوری پاکیزگی کے ساتھ، پوری خلوص کے ساتھ جو ہے وہ کرنا فرض ہے. میں الحمدللہ ہر وقت باوضو رہتا ہوں کہ کسی بھی وقت نعت کا نزول ہو، آمد شروع ہو جائے، تو اگر خدا نخواستہ وضو میں نہیں ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ پھر نعت کا ہم حق ادا نہیں کرتے. اور جہاں تک بات ہے آورد کی، آپ نے کہا، تو آورد تو عام شاعری میں بھی نہیں ہوتی، نعت میں تو دور کی بات ہے. یہ عطا ہے، اور یہ عطا اس وقت ہوتی ہے جب آپ کے دل میں جس کی نعت کہہ رہے ہیں اس کے ساتھ محبت ہو. گورنمنٹ کمپریہنسو ہائر سیکنڈری اسکول سمن آباد پہنچے ہیں. یہاں ایک کلاس کا وزٹ ہے. آئیے. کریسنٹ ہائی اسکول پہنچے ہیں. یہاں یوم آزادی کے حوالے سے ادبی مقابلہ جات ہو رہے ہیں، ان کا وزٹ کرنے کے لیے آئے ہیں. آئیے چلتے ہیں. پانچ مختلف ایونٹس میں ہمارے طلبہ نے مقابلہ جات میں حصہ لیا، جس میں مضمون نویسی، تقاریر کا مقابلہ، کوئز مقابلہ، تو اس طرح سے 5 مقابلہ جات. آج فائنل راؤنڈ ہے، ڈسٹرکٹ لیول کا یہ کمپٹیشن ہے، اور ہم انشاءاللہ تعالی ہر تحصیل سے جو ایک بچہ فرسٹ آیا ہے اس نے ڈسٹرکٹ کے مقابلہ جات میں نمائندگی کی، اور پھر ڈسٹرکٹ کی 6 تحصیلوں کے 6 بچوں کے مابین ہر ایونٹ میں مقابلہ ہوا. آپ بچوں میں سے جو پہلی پوزیشن لیں گے وہ 5 بچے سیکنڈری سے ہوں گے میل سے، 5 بچیاں فیمیل سے. تو بہت سے شعراء نے کلام دوسرا بھی کہا، لیکن میرا خیال آپ کا سارے کا سارا کلام نعتیہ ہے، باقی شاعری دوسری نہیں کرتے. کوئی عاشقی کی، ہجر کی، وصال کی، آپ نے نعت کے لیے مخصوص کر لیا آپ کو اپنے آپ کو. ڈاکٹر صاحب، یہ ہے کہ ہمارے ہاں ہندوستان میں خاص طور پہ اردو زبان والے جو ہیں یہ غزل کی طرف ضرور راغب ہوتے ہیں. میری بھی ابتدا جو ہے وہ غزل سے ہوئی، اور میرا پہلا مجموعہ کلام رد عمل کے نام سے وہ غزل کا مجموعہ تھا. اس کے بعد میں نے اعزاز نعت ایک کتاب کہی جس پہ مجھے ایجوکیشن بورڈ سے انعام ملا. اس کے بعد پھر میں نے اعزاز حضوری کتاب جو تخلیق کی. یہ کتاب میں نے حضور کے روضہ انور پہ عمرہ کے دوران 13 روزہ قیام تھا، وہاں جو کیفیات تھیں ان کو نعت کی صورت میں منظوم کیا، تو اس پہ میرا صدارتی ایوارڈ ہوا تھا. جب وہ صدارتی ایوارڈ ہوا تو اس کے بعد پھر میں نے صرف نعت کہی ہے، اس لیے کہ نعت میں حضور سرور کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حسن کی، آپ کی صورت کی، آپ کی سیرت کی تعریف ہوتی ہے. اس کے بعد کوئی ہستی ایسی نظر ہی نہیں آ سکتی کہ جس کے حسن کے آپ گیت گائیں، جس کے جلووں کی جلوہ نمائیاں آپ کریں. جب ہے ہی نہیں تو پھر نعت کے ہو گئے تو ہو گئے انشاءاللہ تعالی. اب پھر غزل کی باری کہاں آئے گی؟ غزل اب کبھی اگر لکھتا ہوں تو میرا غزل کا مزاج اور معیار وہ نہیں ہوتا جو روایتی عاشقوں اور معشوقوں والا ہے. میرا معشوق، میرا
महबूब वो हुजूर की ज़ात है, उसके लिए मुझे गज़ल का पैराया इख्तियार करना पड़े तो वो पढ़ कर लेता हूँ। कभी गज़ल कहता हूँ तो उसमें तसव्वुफ़, उसमें अखलाकियात, गज़ल का दामन भी बहुत वसी है, उसमें सिर्फ यही नहीं है कि आप महबूब के हुस्न की और उसकी वारदातों का बयान करें। गवर्नमेंट टेक्निकल हाई स्कूल पीपल्स कॉलोनी डी ग्राउंड पहुँचे हैं। यहाँ एक पौधा लगाना है और लाइब्रेरी का विज़िट है। आइए आपको भी ले चलते हैं। गवर्नमेंट टेक्निकल हाई स्कूल पीपल्स कॉलोनी में मौजूद हैं और रिनोन्ड एजुकेशनिस्ट जुल्फ़कार साहब जो हैं वो इसके प्रिंसिपल हैं। बाकी भी यहाँ जो एजुकेशनिस्ट हैं अपने अपने शोबों के माहिर हैं, प्रिंसिपल्स हैं, वो भी मौजूद हैं। इस स्कूल के बारे में, यहाँ की लाइब्रेरी के बारे में और ख़ुद मोहम्मद ताहिर सिद्दीकी साहब के बारे में, उनके कोलीग्स की, उनके जो साथ काम कर रहे हैं वो किस नज़र से देखते हैं उनकी कारकर्दगी को, उनकी शख्सियत को, ये भी आज हम जानेंगे। जुल्फ़कार साहब, आप कुछ फरमाइएगा। आपके काफ़ी पुराना ताल्लुक़ है, बहसीयत DO सेकेंडरी सिद्दीकी साहब के रोल को, इनकी शख्सियत को आप कैसा देखें? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सिद्दीकी साहब का नाम माशाल्लाह एजुकेशन में फैसलाबाद में और इसके अलावा भी वेल नोन पर्सन है और इनकी पर्सनैलिटी जो है ये इंतहाई मतलब कि शफीक उस्ताद हैं। ये सब उस्तादों के उस्ताद हैं। बहुत सारी ट्रेनिंग्स जो हैं वो जो DST में होती हैं या कायद अकेडमी में होती हैं उनको लीड कर रहे होते हैं और हमारे ये शुरू से कलीग हैं काफ़ी अरसे से। तो इनके जब से ये इन्होंने चार्ज संभाला है तो अल्हम्दुलिल्लाह फैसलाबाद में हर लिहाज से एजुकेशन में तरक्की ही हुई है और हर तरह की एक्टिविटीज़ में बेहतरी आई है पहले से। मेरा नाम हामिद महमूद है, मैं प्रिंसिपल हूँ गवर्नमेंट हायर सेकेंडरी स्कूल ठीकरवाला से। सिद्दीकी साहब को मैं बचपन से जानता हूँ, मेरे पड़ोसी भी हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हम स्टार्ट से एक जगह पे रहे हैं और मैं भी स्पोर्ट्स लवर हूँ तो सिद्दीकी साहब भी स्पोर्ट्स लवर हैं। ये वॉलीबॉल में इंतहाई अच्छे प्लेयर रहे हैं और इसके साथ साथ एजुकेशनिस्ट भी ज़बरदस्त हैं। मोहम्मद ज़हूर जौहर अंसारी, मैं प्रिंसिपल हूँ गवर्नमेंट MC हायर सेकेंडरी स्कूल गुलाम अहमदाबाद फैसलाबाद में। तो मोहम्मद ताहिर सिद्दीकी साहब से भी मेरा बहुत पुराना ताल्लुक़ है, चूँकि हमारे इलाके में ही है। बल्कि मुझे कहने में खुशी महसूस हो रही है कि ये मेरे उसी स्कूल के स्टूडेंट हैं और नुमायाँ स्टूडेंट हैं। तो एज़ ए डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन ऑफिसर जब ये इधर तैनात हुए तो हमें बहुत ज़्यादा खुशी हुई और इन्होंने एक फ्रेंडली जो एडमिनिस्ट्रेशन है उसका आगाज़ किया। ताहिर सिद्दीकी साहब अपनी ज़ात में एक अंजुमन है, एक उस्ताद हैं और नात इनका ओढ़ना बिछोना है। बहुत कम लोगों को मालूम है कि आप बावजू रहते हैं और इनके साथ एक मोहब्बत का रिश्ता इस तरह से भी है कि 2015 में हज की सआदत के मौका पर जब मैं मुआजा शरीफ में पेश हुआ तो मुझे सिर्फ़ इनका एक शेर याद आया, नबी की बारगाह में पेश किया। वो क्या शेर था, अंदाज़ क्या था कि जनाब दरीदा झोलियाँ लेकर फ़कीर आए हैं। हजूर झांकिए चिलमन की ओट से लिल्ला, हजूर देखिए बाहर फ़कीर आए हैं। बहुत रिच लाइब्रेरी है, बहुत भरपूर इसमें एक ख़जाना है किताबों का। हमने एक नज़र डाली। इसके जो लाइब्रेरियन हैं बरकत अली, उनसे कुछ बात करते हैं। बरकत अली साहब, ये बताइए कि कितनी कुतुब होंगी? हमारे पास गवर्नमेंट टेक्निकल हाई स्कूल की इस लाइब्रेरी में 10,000 के करीब बुक्स मौजूद हैं। बहुत सारे मौज़ूआत को कवर करती होंगी। बेशक, हमारे पास इंसाइक्लोपीडियाज़ भी हैं, डिक्शनरीज़ भी हैं, साइंस के मौजू पर भी हैं, इंजीनियरिंग के मौजू पर भी है, उर्दू लिटरेचर पर भी है, इंग्लिश लिटरेचर पर भी हैं और इसके अलावा बच्चों के लिए स्टोरी बुक्स भी हैं। तकरीबन हर फिक्शन की बुक्स हमारे पास मौजूद है अल्हम्दुलिल्लाह। बच्चों में कुतुब बीनी का रुझान है कुछ? पहले काफ़ी था, अब हम उस पर कोशिश कर रहे हैं। थोड़ा सा कम हुआ था, लेकिन प्रिंसिपल साहब की क़यादत में हमने कुछ इनिशिएटिव्स लिए हैं। तो एडमिनिस्ट्रेशन भी हमारे साथ बहुत ज़्यादा कोऑपरेटिव है। तो अब बच्चों में कुतुब बीनी का रुझान जो है वो फ़रोग़ पा रहा है।
محمد طاہر صدیقی صاحب چونکہ DEO سیکنڈری ہیں تو اس وقت ہم ان کے آفس پہنچے ہیں. آئیے آپ کو ان کے آفس لیے چلتے ہیں. صدیقی صاحب آپ جب سب سے پہلے پہنچتے ہیں آفس تو عام طور پر جو DEO سیکنڈری ہیں ہمارے ویورز کو بتائیے گا کہ اس کی کیا ذمہ داریاں ہوتی ہیں. آپ ایک دن میں جب اپنی سیٹ پہ بیٹھے ہوتے تو کس قسم کے کام کرنا ہوتے ہیں آپ؟ سب سے پہلے تو جی جو ہمارا بنیادی فریضہ ہے کہ ہم نے کریکولم پہ امپلیمنٹ کرنا ہے اور کریکولم کے ٹارگٹس کو اچیو کرنے کے لیے ہر طرح کی رہنمائی اور ہر طرح کی سہولیات وہ فراہم کرنی ہے، کیونکہ زندہ قوموں کی پہچان جو ہے ان کا قومی نصاب ہوا کرتا ہے. اور ہمارا قومی نصاب جس کو اب SNC کے سنگل نیشنل کریکولم کے نام سے ہم پکارتے ہیں، ویسے تو کریکولم ہوتا ہی سنگل نیشنل ہے، اس لیے کہ اگر ہم ایک قوم ہے تو ہمارا نصاب ایک ہی ہے، ہر زندہ قوم کا نصاب ایک ہی ہوتا ہے. لیکن یہ نام دے کے ہمیں ریئلائز کروایا گیا کہ آپ ایک قوم بنو، آپ ایک نصاب پہ امپلیمنٹ کرو. قوم نصاب تشکیل دیتی ہے اور نصاب جو ہے وہ قوم تشکیل دیا کرتا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس سیٹ پہ بیٹھ کر سب سے پہلا فریضہ یہی ہے کہ ہم اپنے کریکولم کے ٹارگٹس کو اچیو کریں. اور کریکولم کے ٹارگٹس صرف کریکولر ایکٹیویٹیز سے نہیں بلکہ کو کریکولر ایکٹیویٹیز پہ امپلیمنٹ کر کے دونوں ایکٹیویٹیز کریکولر اور کو کریکولر پھر ہم جو ہے ان ٹارگٹس کے قریب پہنچ سکتے ہیں، ان کو اچیو کر سکتے ہیں. اچھا یہ بتائیے کہ آپ ایک جو DEO سیکنڈری ہوتا ہے اس کے کیا چیلنجز ہوتے ہیں، خاص طور پہ ہمارے جیسے ملک میں جہاں ریسورسز کی کمی ہوتی ہے اور آبادی بہت زیادہ ہے، پاپولیشن ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ اسٹوڈنٹس کی تعداد بہت زیادہ ہوتی ہے، اسکولوں میں مسنگ فیسلٹیز بہت زیادہ ہیں. کیا چیلنجز ہوتے ہیں آپ کو درپیش؟ چیلنج یہ ہے کہ جس سیٹ پہ میں ہوں یہاں ہماری جو ہائرارکی ہے وہ بڑی عجیب و غریب ہے کہ فیلڈ افسر جو ہے وہ صرف میں ہوں، لیکن DEO SC کے لیول پہ ہم نے 6 تحصیلوں میں CTSE 70 کے قریب جو ہے وہ ڈیولپ کیے. ایک کلسٹر سینٹر کے ماتحت پھر 15-20 سکول دے دیے، پھر ان کلسٹرز کے اوپر ایک سپر کلسٹر سپر CTSE وہ ہم نے دے دیا. تو اس طرح سے جو ہم نے ڈائریکشنز دینی ہوتی ہیں تو سپر CTSE ہیڈز اور CT ہیڈز کے ذریعے ہم دے دیتے ہیں، اور جو رپورٹس ہم نے لینی ہیں ہم اسی سورس سے لے لیتے ہیں. اس لیے ہم ان مسائل کو اپنی رکاوٹ نہیں بننے دیتے الحمدللہ. ویورز، ہماری خوش قسمتی ہے کہ یہاں فیصل آباد کی ایک نمائندہ شخصیت اس سینس میں کہ وہ شعر و ادب کے حوالے سے اور خصوصاً نعتیہ اشعار، نعت گوئی، اس حوالے سے فیصل آباد کا ایک ایسا نام جو پوری دنیا میں اپنی پہچان رکھتا ہے، اپنی ایک منفرد حوالہ رکھتا ہے، ڈاکٹر ریاض مجید صاحب. چونکہ طاہر صدیقی صاحب نے بھی نعت پہ کام کیا ہے تو بہت ریلیونٹ ہیں ویوز ڈاکٹر ریاض مجید صاحب کے، ان سے بات کرتے ہیں. طاہر صاحب کے حوالے سے بات کرتے ہوئے مجھے خوشی ہوئی ہے. میرے 2 رابطے سے بنتے ہیں. ایک تو ایجوکیشنسٹ کا ہے، میں نے پچھلے 1-1.5 سال سے دیکھا جس تندہی کے ساتھ یہ کام کرتے ہیں، اسے قومی فریضہ سمجھتے ہوئے سر انجام دیتے ہیں. یہ بڑی خوشی والی بات ہے. خاص طور ان کا وہ پہلو جو نصاب سازی کا ہے، انہوں نے پنجاب ٹیکسٹ بورڈ کے لیے بہت ساری کتابیں مرتب کی. یہ ایک عام ٹیچر سے طرح بڑی بات ہے کہ قومی سطح کا کام انہوں نے کیا. دوسری بات ان کی نعت کے حوالے سے ہے. میری چونکہ اس پہ ڈاکٹریٹ بھی ہے اور اپنی میری بہت ساری کتابیں ہیں. تو فیصل آباد میں ایک روایت رہی ہے، حافظ لدھیانوی صاحب اور بہت سارے ہمارے شاعر ہیں، سائم چشتی صاحب. اس روایت کو جس طرح انہوں نے آگے بڑھایا ہے وہ بڑی ایک مارکت الآراء، ایک تحسین کا ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم اس کا ہر جگہ ذکر کریں. جی کاشف ضیاء، پرنسپل ہوں گورنمنٹ ہائر سیکنڈری اسکول اوگت. صدیقی صاحب سے ماشاءاللہ میرا بہت پرانا تعلق ہے اور میرے اسٹاف ممبر میں یہ شامل رہے ہیں اور یہ کچھ عرصہ میرے ادارے میں رہے ہیں. ماشاءاللہ جتنا دیر بھی ان کا وہاں اسٹے رہا ہے، ایک ادارے کے اندر ماشاءاللہ انہوں نے بہت زیادہ جان ڈال دی. غلام غوث طاہر، پرنسپل گورنمنٹ MC ہائی اسکول اسلام نگر. جی
صدیقی صاحب سے میرا تعلق 22 سال پرانا ہے جی. جب میں ایم ایڈ کا اسٹوڈنٹ ان کا بنا تھا تو اس کے بعد سے آپ تک جو ہے جب بھی ان سے ملاقات ہوتی ہے تو اسی طرح مسکراتا ہوا چہرہ جو ہے وہ ملتے ہیں. محمد ساجد، پرنسپل گورنمنٹ ہائی اسکول 214 ریلوے. یہ ہماری خوش قسمتی ہے کہ طاہر صدیقی صاحب ہمارے ڈپارٹمنٹ کے ہمارے ڈی او بنے ہیں. جب سے یہ آئے ہیں بہت ہی دوستانہ ماحول ہے اور کبھی کسی ہچکچاہٹ کا ہمیں سامنا نہیں کرنا پڑا اپنے مسائل بیان کرنے کے لیے. جب بھی میرے ادارے کا وزٹ کیا انہوں نے بڑے اچھے طریقے سے رہنمائی کی، ادارے کی بہتری کے لیے کوشش کی. بینگ اے ڈی او جب ادھر یہ پوائنٹ ہوئے اسی ٹائم میں بھی گورنمنٹ ہائر سیکنڈری اسکول 72 گابے سے کہہ لیں ٹرانسفر ہو کر کے کمپریہنسو میں آیا انہی دنوں میں، اور اس وقت بھی انہوں نے میری بڑی ہیلپ کی اسکول کو چلانے کے حوالے سے. بزم مراد ادب چباں، یہاں ایک مشاعرہ ہے، اس میں شرکت کے لیے پہنچے ہیں. آئیے آپ بھی ساتھ. تو ہم پروفیسر طاہر صدیقی کے شعر سے ہی آج کے محفل مشاعرہ کا آغاز کرتے ہیں. درودوں کے نغمے سجا کر لبوں پر مدینے کی جانب بڑھے جا رہے ہیں. سخن کے افق پر ثنائے نبی پہ نجوم و کواکب جڑے جا رہے ہیں. وہ ایک ستارہ جسے دیکھا کرتے تھے جبریل، وہ ایک ستارہ جسے دیکھا کرتے تھے جبریل، وہ نور رحمت کل لفظ کن سے بھی پہلے. مدینے جائیں گے ادباً بے امری ربی سبحانہ، دل و جان لے کے تحفاتن بے امری ربی سبحانہ. حسینوں بہترین سب سے نظارہ گنبد خضرا، ہدایت کا ہے ایک روشن ستارہ گنبد خضرا. میرے سخن کی ہے ایسے حضور سے نسبت، ہے جیسے صوت کلیمی کی طور سے نسبت. جمال تنویر مصطفیٰ مہر و ماہ و انجم میں جھل ملائے، پے تشکر ثنائے سرکار بزم افلاک گنگنائے. زندگی نعت ہے بندگی نعت ہے، ان اندھیروں میں اب روشنی نعت ہے. عطا مجھ کو ہوئے شاہ پر نبی کی نعت لکھ لکھ کر، میں پہنچا ہوں نبی کے در نبی کی نعت لکھ لکھ کر. میسر گنبد خضرا کا سایہ ہو گیا مجھ کو، مقدر ہے میرا اخضر نبی کی نعت لکھ لکھ کر. میں نے دیکھا کہ باران رحمت کر رہی ہے فضائیں تر و تر، ذرے ذرے نے سہنے حرم کے تازہ اپنا وضو کر لیا ہے. سبز گنبد کی چھاؤں میں آ کر زندگی کا مزہ گیا ہے. رہنی تھی اپنی زندگی ظلم و جفا کے بیچ، آنے سے ان کے آ گئے لطف و عطا کے بیچ. اور دیکھیں گے شان شافائے محشر ہم اے منیر، آئیں گے جب وہ عرصہ روز جزا کے بیچ. صدر محفل کی اجازت سے ایک نعت جو مسجد نبوی میں نماز عصر ادا کرنے کے بعد کہی گئی، اس کے کچھ اشعار کہ نمازیں ایک ہیں سب کی، امامت ایک ہے سب کی. نمازیں ایک ہیں سب کی، امامت ایک ہے سب کی، ہے ایک مرکز مسلمان کا، جماعت ایک ہے سب کی. بظاہر مختلف انداز ہیں ان کی عبادت کے، بظاہر مختلف انداز ہیں ان کی عبادت کے، عقیدت ایک ہے سب کی، محبت ایک ہے سب کی. ہے ان کے حال استقبال کی بنیاد ماضی پر، ہے ان کے حال استقبال کی بنیاد ماضی پر، نبوت ایک ہے سب کی، شریعت ایک ہے سب کی. ہم اپنے شاہ سے الفت ازل سے رکھتے ہیں، ہم اپنے شاہ سے الفت ازل سے رکھتے ہیں،
फ़कीर नात ये दौलत अज़ल से रखते हैं, और बला के साथ ही सल्ले अला कहा हमने, बला के साथ ही सल्ले अला कहा हमने, दरूद ख़ां हैं ये आदत अज़ल से रखते हैं, और ग़ुलाम अज़ल से हैं हम उस नबी के नस्ल ब नस्ल, ये सिलसिला ये रिवायत अज़ल से रखते हैं, और ये और बात उन्हें रूबरू नहीं देखा, हम अपने दिल में वो सूरत अज़ल से रखते हैं। गुलिस्तान कॉलोनी पहुँचे हैं, सिद्दीकी साहब के बहुत ख़ास दोस्त हैं राना खालिद महमूद साहब, आइए आपको लिए चलते। जी खाने पे मौजूद हैं राना ज़ाहिद महमूद, वो भी कुछ कहेंगे ताहिर सिद्दीकी साहब के बारे में कि उनकी शख्सियत और फ़न को वो किस नज़र से देखते हैं। ज़ाहिद साहब कुछ कहिएगा। जी मैं ताहिर सिद्दीकी साहब के बारे में कोई लबकशाही करूं, कोई हिम्मत तो नहीं पड़ती कि वो इतनी बड़ी शख्सियत हैं, तो रिश्ते में तो हमारे बड़े भाई और हमारे बुज़ुर्गों की तरह हैं, लेकिन अपने मर्तबे के हिसाब से जो है ना वो एक अपनी मिसाल आप हैं। डॉक्टर सुमेरा अकबर जीसी यूनिवर्सिटी फैसलाबाद के शोबा उर्दू में असिस्टेंट प्रोफेसर हैं, कुछ व्यूज़ उनके भी। डॉक्टर साहब कहिएगा, आप ताहिर सिद्दीकी साहब के फ़न के बारे में क्या कहेंगे? प्रोफेसर मोहम्मद ताहिर सिद्दीकी साहब शहर नात का एक कोहना मश्क और एक मोतबर नात गो शायर हैं। प्रोफेसर साहब के साथ मेरा एक देरीना ताल्लुक़ है। सर मेरे उस्ताद हैं, रहनुमा हैं, दस्तगीर हैं, और इनकी हम तख्लीक़ात को देखें तो फ़िक्र फ़न और म्यार मिक़दार हर दो हवालों से इन्होंने जो नात कही है वो काबिल कदर और लायक सद तहसीन है। सर की शख्सियत के बारे में हम बात करें तो कहतुर रजाल के इस दौर में जो है सर जैसे इसम बामुसम्मा लोग और इनका दम जो है ना वो गनीमत है। कुछ बातें राना खालिद महमूद साहब से भी करते हैं। राना साहब कुछ फरमाइएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोफेसर ताहिर सिद्दीकी साहब, इनकी शख्सियत, इनके जो है ना दो पहलुओं से मैं जो ना इनको डिस्कस करूँगा, एक इनकी शख्सियत के हवाले से और एक इनके फ़न के हवाले से। इनकी शख्सियत बहैसियत इंसान, यकीन करें कि इस भरी दुनिया में इस तरह का जो है ना वो लोग तो बहुत हैं, भीड़ तो बहुत है, इंसान बहुत कम है। ताहिर साहब एक स्टूडेंट्स बनाने वाले नहीं हैं, एक तालिब इल्म को जो है ना सीधे रास्ते पे लाने वाले जो है ना वो आम लोग भी होते हैं, लेकिन ताहिर साहब जो है ना वो टीचर मेकर हैं। यकीन करें कि इन्होंने बहुत सारे असातिज़ा कराम जो है ना वो इनके फ़न की वजह से, इनकी जो है ना रहनुमाई की वजह से बने हैं। कोई कहते हैं ना कि किसी का क्या सबूत है, इनका जो है ना शाहकार हम आपके सामने जीते जागते हैं। जी मैं मोहम्मद मुजाहिद हुसैन सब्जेक्ट स्पेशलिस्ट हूँ खुड़ियांवाला से। ताहिर साहब के साथ मेरा कुछ वक्त गुज़रा है बतौर कुलीग। इतने नफीस जो लोग हैं हमारे जो ताहिर साहब हैं कि बहुत सारे माशरे में लोग हैं, जिस तरह खालिद साहब ने कहा है, बहसीयत एक शफीक इंसान जो ढूंढना ना, अगर किसी ने देखना तो मैं ये कहूँगा कि ताहिर साहब हैं। ठीक है जी। स्टूडेंट तो इनके जो थे वो क्या कहते हैं कि आशिक थे, और आज तक लोग जो हैं वो इनकी जो पर्सनैलिटी को जिस जगह रह के आए हैं अपनी बेशुमार यादें जो कि छोड़ के आए हैं। मेरा नाम मोहम्मद आज़म है, मैं वाइस प्रिंसिपल हूँ इस्लामिया स्कूल जिना कॉलोनी। तो मेरा ताहिर साहब के साथ तकरीबन 35 साल का तल्लुक़ है। मैं इनका कुलीग भी रहा हूँ, हमें फ़ख्र है इस चीज़ पे भी, और अब हमारे ये ऑफिसर भी हैं। सबसे बड़ी बात कि ये इन्होंने हमें बड़े भाइयों जैसा प्यार दिया। ताहिर साहब आखिर में कंक्लूडिंग रिमार्क्स दें, फाइनली कोई ख़ास बात, कुछ भी आपके जहन में हो, व्यूअर्स के साथ कुछ कहना चाहें, उनको कोई मैसेज देना चाहें। मेरी रास्ते में भी डोगर साहब से बात हो रही थी कि दुनिया में
सबसे कीमती रिश्ता एहसास का होता है। अगर एहसास है तो फिर गैर भी अपने हैं, और अगर एहसास नहीं है तो अपने भी गैर हो जाया करते हैं। इसलिए एहसास के रिश्तों को तक़वियत दें, इसको बढ़ाएं। अगर हम बाहमी एहसास के रिश्ते को मज़बूत कर लें, इसे फैला लें, तो मुझे यकीन है कि हम माशरती मसाइल से छुटकारा पा लेंगे, हमारी मोहब्बतें बढ़ेंगी, हमारी अखुवतें बढ़ेंगी, हम खुशहाल होंगे, हमारा माशरा खुशहाल होगा, हमारा मुल्क, हमारा शहर अमन का गहवारा बन जाएगा। और उस एहसास के रिश्ते को उस अंदाज से अपनाएं जैसे हमारे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनाया है, कि इंसानों से भी मोहब्बत की, जानवरों से भी मोहब्बत की, परिंदों से भी मोहब्बत की, और गाली के बदले दुआ दी और पत्थर के बदले जज़ा दी। बहुत शुक्रिया सर, थैंक यू वेरी मच। नाज़रीन, ये थे मोहम्मद ताहिर सिद्दीकी, डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन ऑफिसर सेकेंडरी एजुकेशन। आज सारा दिन इनके साथ रहे, आपने इनकी गुफ्तगू सुनी, सुबह से शाम तक इनकी एक्टिविटीज़, बहुत सारी मसरूफियात आपने देखी। यकीनन बहुत कुछ आपको बहुत पसंद आया होगा। अगले हफ्ते नए मेहमान के साथ हाज़िर खिदमत होंगे। तब तक के लिए इजाज़त, अल्लाह हाफ़िज़।